95 जानोगे जरूर। तुम खोजोगे हम कौन को बनाए कौन को छोड़े। तो राशिद बाबू कुछ कहना चाहेंगे? चलिए आपके लिए बस ये कहना चाहेंगे कि अब आगे बढ़ते हुए इंतखाब आपको निगरानी कर रहे थे कुछ देर के लिए, आप नहीं आगे बढ़ते हुए जरूर उपलब्धि नहीं है और आप आगे बढ़िए। दुआ है मेरी और अपने शिक्षक का हमेशा जगह सम्मान करते रखिए और इंशाल्लाह आगे बढ़िए। ठीक है, अल्लाह हाफिज़। अब्दुल कादिर साहब, अब्दुल कादिर साहब का 96 मार्क्स है उर्दू में। जोरदार तालियां स्वागत कीजिए। मैं उमर फारूक सर और आतिफ जो कि मेरा छात्र भी रहा अब तो रिश्तेदार बन गया। मैं बता दूं कि तोसीफ जब 2019 में जब था तो उसके साथ तोसीफ से भी अधिक पढ़ने वाला बच्चा, तेज कर रहा बच्चा जो कि तोसीफ तो मदरसा से आया हुआ था, लेकिन वो बहुत बेहतर स्टूडेंट मेरा, क्योंकि उस बैच का वन ऑफ द फेवरेट स्टूडेंट मोहम्मद आतिफ से मैं आमंत्रित करता हूं सर आप आए। और मेरा बहुत ही प्रिय छात्र मोहम्मद आतिफ और ये उमर फारूक साहब, प्लीज उमर फारूक साहब आ जाए प्लीज सर। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। चलो इसी तरह से आगे बढ़ते हो। कितना मार्क्स तक तुम्हारा ट्वेल्थ में? 436। बहुत बहुत शुक्रिया। फरहत फातिमा, क्योंकि आपको बता दें कि 96 मार्क्स से उर्दू पर जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए हमारी छोटी और प्यारी बहन फरहत अंजुम का। मैं इनको पहनाने के लिए तुमको बता दे तुम्हारे सर जहाँ सर झुकता है, मेरा सर जहाँ झुकता है, मैं तौसीफ सर की अम्मी, हमारी अम्मी से मैं आमंत्रित करता हूँ फरहत को एक बार मेडल पहना के सम्मानित करें। और फरहत जो कि बहुत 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 बेहतर छात्रा है, इनको मैंने 10th में पढ़ाया और 12th में पढ़ाने का मौका नहीं मिला। और मैं बता दूं कि फरहत जो बच्ची है जो 96 नंबर उर्दू में लाई है और 90+ इसका जो है इंग्लिश में भी है, तो बहुत हैदर सर की छात्र है और बहुत बेहतर नंबर लाई थी। और मैं बता दूं कि आप लोग को यदि नीट का तैयारी करती है, जब भी हम देखते हैं इसको हमको लगता है डॉक्टर को देख रहे हैं, तो हर दिन में लाइब्रेरी में बैठ के रत्ती पोता की तरह रख रही है। और बता दें कि सिर्फ खाने के लिए घर जाते। सोचो इस बच्चे को अल्लाह ताला कामयाबी नहीं देगा, किसको देगा? एक कोने के एकांत में लाइट जल रहा है, हम जब जाते हैं देखते हैं बच्चा पढ़ रही है, अकेली लड़की झूम रही है, तो इंशाल्लाह बहन तुमको जरूर कामयाबी मिलेगा। एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। बहुत खूबसूरत सी डॉक्टर, आने वाले फ्यूचर की डॉक्टर फरहत अंजुम का। जाओ इसके साथ ज़ेबा दिलकश हैं, वो आए। उनको मेडल देने के लिए मैं डायरेक्टर ऑफ एम्पायर ऑफ आर्ट्स जनाब इश्तियाक ज़िया सर से मुल्तमिस हूँ कि आप अपने मुबारक हाथों से अपने तालिबा को मेडल देना करूँगा। इस्तेमाल करें। इसी तरह अमीरा परवीन है, वो भी आ जाए। और उसके लिए मैं बिरादर तौसीफ अनवर जो उनके उस्ताद हैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि आप अपने हाथों से अपने तालिबा का तो मेडल पहना करूँगा। हमारे साथ मौलाना खान साहब आपकी तशरीफ। चलिए ये सिलसिला तमाम हुआ। ये सिर्फ आप लोगों के सामने करने का ये इसलिए था कि ताकि आपको भी हौसला हो, आप भी इससे बेहतर अपना मेहनत करके आप इससे अच्छा नाम फहीम रह गए हैं, आप भी आ जाएं। और उसके लिए मैं मुअज़्ज़ज़ मेहमान उस्मान गनी नदवी और इस नशिस्त के सदर जनाब अनवर हक साहब नदवी से आप गुजारिश करता हूं कि आप दोनों अपने मुबारक हाथों से फहीम को तमग़ा इम्तियाज करना है।
السلام علیکم. ان کے لیے خواہشات ہیں، دعا کرو کہ یہ بچہ کامیاب ہو جائے. حضرات، غالب کی شخصیت کے تعلق سے چاہے جتنی بتائی جائے وہ کم ہے، اس لیے کہ غالب ایسی شخصیت ہیں جو 200 سال سے، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ افق ادب پہ غالب ہیں، باقی ہیں. ان کا تذکرہ کرنے کے لیے اگر بیٹھا جائے تو سفینہ چاہیے اس بحر بے کراں کے لیے. بس اس سفینے کو، اس دریا کو کوزے میں بند کرنے کے لیے ہمارے درمیان ایسی شخصیت موجود ہے جو آج کی اس نشست کے صدر ہیں. ہم بس اخیر میں تمام پروگراموں کو، تمام معزز مہمانوں سے معذرت چاہتے ہوئے، وقت کی تنگی دامنگیر ہے، ہمارے طلبہ کا بھی پروگرام ہونا ہے، ان کے درمیان انشاءاللہ آپ کے تاثرات ہوں گے اور غالب کے تعلق سے ہم سنیں گے. اب اس نشست کے بالکل آخر کڑی اور اس نشست کے صدر جناب استاد گرامی مولانا انوار الحق صاحب ندوی کو آواز دیتا ہوں کہ آپ غالب کی شخصیت کے تعلق سے مختصراً ہماری طالبات کو بتا دیں، پھر یہ نشست تمام ہوگی اور اگلی نشست پھر شروع ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علماء کرام، مہمانان گرامی، مختلف کوچنگ سینٹرز کے ڈائریکٹرز اور ہمارے بھائیوں اور بہنوں، پورنیہ میں اور خاص کر حضرت گنج کے اس حلقے میں شاید امپائر آف آرٹس کو یہ سعادت حاصل ہے کہ یوم غالب کے طور پر انہوں نے ایک پروگرام رکھا ہے. یہ المیہ ہے اردو سے محبت رکھنے والوں کا کہ وہ اردو بولتے تو ہیں اپنی گفتگو میں، بات چیت میں، لیکن اردو سے واقفیت کم رکھتے ہیں. ان لوگوں نے اردو کو بڑھاوا دینے کے لیے، جن لوگوں نے اردو زبان کو، اردو شاعری کو زمین سے اٹھا کر آسمان تک پہنچایا، ان لوگوں کے نام پر جو مختلف پروگرام رکھ رہے ہیں، ان کی شاعری کو، ان کے ادب کو، ان کی اردو کے میدان میں کی گئی خدمات کو یاد کرانے کے لیے، اس کے لیے یقیناً یہ کوچنگ سینٹرز بھی قابل مبارکباد ہے. اس کے ڈائریکٹر، اس کے اساتذہ اور اس کے طلبہ و طالبات مبارکبادی کے مستحق ہیں. مرزا اسد اللہ خان غالب یہ اردو کے شعراء میں ایک سب سے ممتاز شخصیات میں سے، اونچی صف کے شعراء میں سے ایک شاعر ہے. پروفیسر طارق جمیلی صاحب بہت مشہور شخصیت رہے ہیں پورنیہ کے. انہوں نے اسی طرح سے بچوں کو خطاب کرتے ہوئے ایک مرتبہ انہوں نے کہا کہ غالب کی
خدمات کو اگر مختصر میں سمجھنا ہے تو یوں سمجھو کہ اردو شاعری ایک پوکھر میں تھی، ایک تالاب میں تھی، جس کو غالب نے ایک دریا میں تبدیل کر دیا۔ غالب نے مختلف اصناف سخن میں اپنا کلام پیش کیا، اپنی شاعری پیش کی، اور عجیب اتفاق ہے کہ ان کو دو دور ملا۔ ہندوستان کی حکومت بدل رہی تھی، غلامی کا دور ملا، تو دو دور، ایک طرح سے مغلیہ حکومت زوال کی طرف گئی، وہ ختم ہوئی، اور برطانوی حکومت آئی۔ تو یہ دور ان کو ملا کہ کس طرح سے آزادی غلامی میں تبدیل ہو جاتی ہے، اور اس دور میں لوگوں کے تصورات، خیالات کس طرح سے تبدیل ہو جاتے ہیں۔ مرزا اسد اللہ خان غالب نے ہر صنف میں اشعار کہے ہیں، ہر موضوع پر کہے ہیں، اور دنیا کے جو مفکرین ہیں، فلاسفہ ہیں، وہ اپنی کوئی تاریخی جملہ، کوئی تاریخی بات چھوڑ جاتے ہیں۔ جب ہم دیکھتے ہیں تو بیشتر فلاسفہ کی سوچ غالب کی شاعری میں ملتی ہے۔ ہم لوگوں نے سنا ہوگا گاندھی جی کا 3 بندر، سنا ہم لوگوں نے؟ گاندھی جی کا 3 بندر کیا ہے؟ وہ برا مت دیکھو، غالب نے بھی اس میں شاعری کی۔ انہوں نے کہا ابن مریم ہوا کرے کوئی، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے درد کی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، نہ سنو گر برا کہے کوئی۔ آ گیا گاندھی جی کا ایک بندر آ گیا، نہ سنو گر برا کہے کوئی، نہ کہو گر برا کرے کوئی۔ کہیے اگر سنو تو اس کو نقل مت کرو، اس پر پردہ ڈالو، پردہ پوشی کرو۔ روک لو گر غلط چلے کوئی، روک لو گر غلط چلے کوئی، بخش دو گر خطا کرے کوئی۔ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ سل من قطعک وعفو عن من ظلمک، جو تمہارے سے قطع تعلق کرے اس سے رابطہ استوار کرو، تعلق بناؤ، اور جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کر دو۔ غالب کی شاعری میں یہ موجود ہے کہ بخش دو گر خطا کرے کوئی۔ مشکل حالات کو کیسے جھیلنا ہے بہت مشہور شعر ہے غالب کا، آپ لوگ امتحان میں بھی آتا ہے۔ رنج کا خوگر ہوا انسان کو مٹ جاتا ہے رنج، آتا ہے؟ رنج کا خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی۔ اور جیسے کہ ابھی بیان کیا گیا غالب کا وہ شعر پڑھا گیا کہ بہت سارے سخنور ہیں لیکن جو غالب، ان کو بڑی شکایت رہی اپنے دور میں بھی کہ ان کی بلند خیالی کو، ان کے الفاظ کی جو بندشیں ہیں، جو ترکیبیں ہیں، وہ فارسی ترکیبیں، وہ عربی ترکیبیں لوگ سمجھ نہیں پاتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ یارب یہ نہ سمجھیں گے میری بات۔ یارب اس دور کے لوگوں کو انہوں نے کہا تھا کہ یارب یہ نہ سمجھیں گے میری بات، دے اور دل ان کو جو نہ دے مجھ کو زباں، اور دے اور دل ان کو جو نہ دے مجھ کو زباں۔ اور غالب کی وہ بہت مشہور ان کا شعر، نکلنا خود سے آدم کا سنتے آئے ہیں لیکن بہت بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ ہر محفل میں کسی کو سبکی ہوتی ہے، خفگی ہوتی ہے، یہ شعر پڑھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر جگہ ہے، ہر جگہ، یعنی ان کا علم ہر جگہ ہے۔ اس کے لیے غالب کا شعر ہے
जाहिद शराब पीने दे मस्जिद में बैठकर, या वो जगह बता कि जहां पर खुदा न हो। तो गालिब ने हर सिर्फ में शायरी की है, और उनकी वो पूरी नज्म जो मौसीकी, जो गाने वाले भी उसको बहुत याद करते हैं, बाजी चाहे अतफाल है दुनिया मेरे आगे। आज मुल्क की हुकूमत को देखिए, दुनिया का तमाशा देखिए, और गालिब का ये शेर पढ़िए और अशश कीजिए कि बाजी चाहे अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज तमाशा मेरे आगे। बाजी चाहे अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज तमाशा मेरे आगे। ईमान मुझे रोके है जो खींचे है मुझे कुफ्र, काबा मेरे पीछे है कलीसा मेरे आगे। वो हाथ में जुम्बिश नहीं, आंखों में तो दम है, रहने दो अभी सागरों मीना मेरे आगे। तो गालिब के बारे में मशहूर है कि उसको एक अंग्रेज अफसर ने गिरफ्तार कर लिया, पकड़ लिया, पता करने के लिए पूछा कि आप मुसलमान हैं, अली मुस्लिम और नॉन मुस्लिम, आप क्या है, मुस्लिम है कि गैर मुस्लिम? उसने कहा मैं हाफ मुस्लिम, मैं आधा मुसलमान। पूछा हुआ नहीं क्या? दो चीजें इस्लाम में हराम है, शराब भी हराम है, सूअर का गोश्त भी हराम है। शराब पीता हूँ, सूअर का गोश्त नहीं खाता। तो ये उनकी कलाकारी थी, उनकी अंदाज, उनका अंदाज था। बहरहाल वक्त मुख्तसर है, अपना वक्त हमने काफी ले लिया। मैं एक बार फिर एम्पायर ऑफ आर्ट्स के डायरेक्टर्स को, उनके टीचर्स का और उनके तमाम स्टूडेंट्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे दरमियान शहर की मुख्तलिफ शख्सियत हज़रत मौलाना मुबारक हुसैन साहब तशरीफ ला चुके हैं। मैं इन्हीं बातों के साथ अपनी बातें खत्म करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि रब्बुल आलमीन आपके अंदर जुबान फहमी अता फरमाए, उर्दू पढ़ने समझने उसको फरोग देने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला आप हज़रात को, हम तमाम लोगों को ज्यादा से ज्यादा इल्म में मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए और हर मैदान में हमें कामयाब करे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह, आपने बहुत अच्छी गुफ्तगू सुनी गालिब के ताल्लुक से, उनके कलाम में किन किन मानी और मफहूम का इस्तेमाल हुआ है। मुख्तलिफ हवालों से आपने सदारती गुफ्तगू सुनी। इसी के साथ एक आखिरी पैगाम ये है, चाहे आप घंटे 2 घंटे दिन भर की नशिस्तें कर लें, किसी एक आलमी शख्सियत बल्कि एक सदी की शख्सियत का तमहक्कुर तारुफ आप नहीं कर सकते। उसके लिए आपको मुस्तकिल पढ़ना होगा, मुस्तकिल उनकी जिंदगी को देखना होगा, मुताला करना होगा। तो आज यौम गालिब पर आप ये अज़्म करें कि हम जनाब गालिब को पढ़ेंगे, और गालिब की शख्सियत इतनी बुलंद और इतनी अजीम है, आप इससे अंदाजा लगाएं कि उनके अशार और उनकी शुरुआत के लिए 70 की तादाद पहुंचती है शारिहीन की। उनके कलाम की शरह करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए लोगों ने जो कहा, तो बड़े बड़े प्रोफेसर हजरात 70 से ज्यादा किताबें लिख दी हैं गालिब के अशार को समझने में। तो आप ये आज़्म लेकर जाएं कि आप जो है गालिब को पढ़ेंगे, यही सच्ची खालिद अकीदत है कि उनकी शख्सियत को समझेंगे और उनसे जो पैगाम मिलेगा हम अपनी जिंदगी में उसको अमल करने की कोशिश करेंगे, लाने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ हम अपने तमाम मेहमानान किराम से ये दरख्वास्त करते हैं और उनके गोशगुजार करना चाहते हैं कि हमारा ये प्रोग्राम ये 2 नशिस्तों में था, 2 शिफ्ट में था। एक नशिस्त जो तालिबात आपने के सामने बैठी हैं उनके दरमियान था, और दूसरी नशिस्त तलबा के दरमियान होना है। लिहाजा आप तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमान किराम से दरख्वास्त है कि आप हजरात अपने नशिस्तों में तशरीफ रखें, और हमारी तालिबात पीछे के दरवाजे से हस्बे सूरत दोनों दरवाजों से धीरे धीरे अब आप इस पैगाम के साथ चले जाएं कि आप अपनी जिंदगी में मेहनत करेंगे और गालिब को समझने की कोशिश करेंगे। वमा तौफीक़ी इल्ला बिल्लाह।
अफरा तफरी नहीं, सुकून के साथ जाएं